ज़िना एक बहुत बड़ी लानत है। इसकी बेशुमार किस्में हैं। जैसा कि एक मर्द किसी औरत के साथ बदकारी करे तो ये ज़िना कहलाता है। अगर किसी मर्द ने किसी औरत को छुआ और वह औरत उसकी बीवी नहीं तो उसको भी ज़िना ही कहेंगे। इस तरह किसी गैर औरत को देखने से आंखों का ज़िना होता है। ज़िना करने वाले को दुनिया में सजा भुगतनी पड़ती है। इसके साथ साथ ही आखिरत में भी अल्लाह ने ज़िना करने वाले के लिए सख्त सजा मुकर्रर कर रखी है। ज़िना के बारे में कुरान और हदीस के क्या अहकामात हैं, हम उनमें से चंद अहकामात से आपको आगाह करते हैं। किन किन औरतों पर ज़िना की सजा आयद होती है और ऐसी कौन सी औरतें हैं कि जिन पर ज़िना जाहिर हो जाए लेकिन उन पर कोई शरीयत सजा लागू नहीं करती। आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुसलमान होते हुए कोई भी ज़िना नहीं कर सकता। देखो, ज़िना के पास ना जाओ। अगर ज़िना करने वाला शादीशुदा है तो खुले मैदान में उसको पत्थर मार मार कर मार डालना चाहिए। अगर कंवारा है तो उसको 100 कोड़ों मारने की सजा दी जाए। एक दफा का जिक्र है कि एक औरत हजरत सैयदना मौला अली की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज करने लगी, ए अली, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इल्म का दरवाजा कहा है। ए अली, मैं आपसे एक सवाल पूछने आई हूँ। आपने फरमाया, पूछो, क्या पूछना चाहती हो? औरत ने अर्ज की, ए अली, मैं एक शख्स से प्यार करती हूँ और वो भी मुझसे प्यार करता है। या अली, जिस शख्स से मैं प्यार करती हूँ वो शख्स मुझे छूना चाहता है, मुझसे जिस्मानी हवस पूरी करना चाहता है। क्या मैं उसको छूने की इजाजत दे सकती हूँ? क्या हम दोनों बगैर शादी के हमबिस्तरी कर सकते हैं? हजरत सैयदना अली ने फरमाया, मोहब्बत इसका नाम नहीं। जो एक मोहब्बत करने वाला दूसरे मोहब्बत करने वाले की इज्जत और हया का हया रखे। अगर कोई इंसान दूसरे की इज्जत और एहतराम करे तो समझ जाओ कि वही शख्स उससे मोहब्बत करता है। और अगर आपसे मोहब्बत का दावा करने वाला आपको हाथ लगाना चाहता है तो इससे जाहिर है कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करता बल्कि आपसे सिर्फ अपनी जिस्मानी हवस पूरी करना चाहता है। इसको सिर्फ और सिर्फ मुफाद का रिश्ता कहेंगे। इसमें मोहब्बत का दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं। एक दफा का जिक्र है कि हजरत सैयदना अली मदीना के बाजार से गुजर रहे थे कि एक औरत को लोग पकड़ कर ले जा रहे थे। हजरत सैयदना अली ने उन लोगों से पूछा कि इस औरत को इस तरह से क्यों ले जा रहे हो? उन लोगों ने जवाब दिया कि इस औरत ने जिना किया है, इसलिए हजरत उमर फारूक ने इस औरत को संसार करने का हुक्म दिया है। जब लोगों ने ये बात कही तो हजरत सैयदना अली ने उन लोगों से उस औरत को छीन लिया। हजरत सैयदना अली ने उन लोगों से फरमाया कि तुम यहाँ से चले जाओ, इस औरत को कोई संसार नहीं कर सकता। उन लोगों ने जाकर उस वक्त के खलीफा हजरत उमर फारूक से कहा कि हजरत अली शेर खुदा ने हमसे उस औरत को छीन लिया है। उन्होंने सारा किस्सा सुनाया। किस्सा सुनने के बाद हजरत उमर फारूक ने सोचा कि अगर मौला अली ने ऐसा किया है तो इसमें कोई ना कोई राज पोशीदा होगा, क्योंकि हजरत सैयदना अली को अल्लाह के रसूल ने इल्म का दरवाजा कहा है। हजरत उमर फारूक ने सोचा कि इसमें जरूर कोई ना कोई वजह होगी। हजरत उमर फारूक ने अपने गुलाम को हजरत सैयदना अली के पास भेजा कि वो हजरत अली को बुला लाए। जब हजरत अली आए तो हजरत उमर ने फरमाया, ए अली, आपने एक जानी औरत को संसार होने से रोका, इसमें क्या राज छुपा है? हजरत सैयदना मौला अली ने फरमाया, ए उमर, आपको याद नहीं कि रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि 3 किस्म के लोगों के गुनाह फरिश्ते नहीं लिखते। उन लोगों के गुनाह नहीं लिखे जाते। एक वो लोग जो सोए रहते हैं, अगर सोते हुए उस आदमी ने कोई फेल किया तो आदमी पर कोई गुनाह नहीं। दूसरा वो बच्चा जो नाबालिग होता है, जब तक कि वो बालिग ना हो जाए उसके गुनाहों को नहीं लिखा जाता। तीसरा वो जो दीवाना और दरवेश हो, जिसको दुनिया की कोई खबर ना हो। हजरत उमर ने कहा, ए अली, मुझे याद है, ये सब कुछ आपने ठीक कहा। इसके जवाब में हजरत सैयदना अली ने फरमाया, ए उमर, इस औरत को कभी कभी पागलपन के दौरे पड़ते हैं। हो सकता है कि जिसने भी इस औरत के साथ जिना किया हो उसने इसके पागलपन का फायदा उठाया हो, क्योंकि ये औरत चीख रही है कि ये गुनाह इसने नहीं किया। हजरत सैयदना अली की ये बात सुनकर हजरत उमर फारूक ने उस औरत को छोड़ने की इजाजत दी। ये लानत आजकल आम देखने को मिलती है कि बाजारों में मर्द और औरतें इकट्ठे फिरते हुए नजर आ रहे हैं। इस तरह किसी का हाथ किसी मर्द या औरत को लग जाता है। ये सब कुछ बाजार से जाने के बाद लड़के और लड़कियां अपने दोस्तों को बड़े फख्र से बताते हैं कि हमने बाजार में ये हरकत की, बल्कि वो अपने दोस्तों को भी ऐसा करने पर मजबूर कर रहे होते हैं कि तुम भी इसी तरह के गुनाह में मुलव्विस हो जाओ। और अगर कोई जवान लड़का या लड़की जिना करती है तो इसका गुनाह उन जिना करने वाले माँ बाप और भाइयों को भी मिलता है कि उन्होंने उसकी वक्त पर शादी क्यों नहीं की। जो माँ बाप अपनी औलाद की जल्द शादी नहीं करते तो ऐसे माँ बाप से क़यामत के दिन अल्लाह हिसाब मांगेगा कि क्यों उन्होंने अपनी औलाद की शादी में जल्दी नहीं की। अगर वो अपनी औलाद की शादी जल्दी करते तो शायद वो इस तरह के गुनाह में मुलव्विस ना होते। कुरान करीम में अल्लाह पाक का फरमान है कि पाक दामन लड़कियां पाक दामन लड़कों के लिए हैं।
اس سے مراد ہے کہ آپ جس طرح کے ہیں اللہ پاک آپ کو بیوی بھی اسی طرح کی عطا کرے گا۔ اگر آپ اچھے اور نیک ہیں تو اللہ آپ کو بیوی بھی نیک عطا کرے گا، اگر آپ برے ہیں تو اللہ آپ کو بیوی بھی آپ جیسی عطا کرے گا۔ زنا ایک ایسی لعنت ہے کہ جس میں انسان گناہ گار ہو جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان بے شمار بیماریوں میں بھی مبتلا ہو جاتا ہے، اور جو انسان برے کاموں میں لگ جائے تو وہ اللہ کی عبادت سے دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ زناکار کی سزا اس زناکار کی بہن، بیٹی، ماں یا پھر اس کے کسی رشتہ دار کی صورت میں اس کو مل کر ہی رہتی ہے۔ حضرت امام شافعی سے مروی ہے کہ زنا ایک ایسا قرض ہے کہ زنا کرنے والے اپنے آپ پر اس سے قرض لیتے ہیں جو ان سے ان کی بیوی، بہن، بیٹی کی صورت میں ادا کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو بھی زناکار ہو اس کی بیٹی یا پھر بہن بھی زناکار ہی ہوگی، ان سے بھی کوئی بدکاری کرے گا۔ زنا ایک بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے، اس سے خود بھی بچیے اور دوسروں کو بھی اس سے بچائیے۔ اگر آپ نے اپنی بدکاری کی کہانی کسی بھی دوست کو بتائی تو اس کے جی میں بھی ایسی حرکت کرنے کا خیال آیا، اور اگر اس نے ایسا کر لیا تو آپ کو بھی برابر کا گناہ ملے گا، کیونکہ آپ نے اس کو غلط کام کرنے کی طرف مائل کیا۔ قرآن و حدیث میں زنا کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ زنا کے قریب نہ جاؤ، یہ بہت بڑی لعنت ہے، یہ بے حیائی اور برا کام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمسائے کی بیوی سے زنا کرنا سب سے بڑا گناہ ہے۔ اگر مسلمان عاقل اور بالغ ہو تو وہ بدکاری کرے تو اس سے کسی نے زبردستی نہ کی ہو تو اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 قسم کے ایسے لوگ ہیں جن پر زنا کی کوئی سزا عائد نہیں ہوتی۔ ایک وہ انسان جو بالغ نہ ہوا ہو، دوسرا وہ شخص جو سویا ہو جب تک کہ وہ جاگ نہ جائے، اور تیسرا وہ شخص جس کا دماغی حالت درست نہ ہو، یعنی کہ پاگل ہو یا مجنون ہو، اس پر زنا کی کوئی سزا لاگو نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ پاک میری امت کی بھول چوک معاف کرنے والا ہے، یا پھر اگر میری امت میں سے کسی شخص کو گناہ کے لیے مجبور کیا گیا ہو تو اللہ اس کو بھی معاف فرما دے گا۔ زناکارلے کے لیے ایک حد مقرر کی گئی ہے کہ جو بھی بدکار ہو اس کو زمین میں سینے تک مٹی میں گاڑ دیا جائے، اس پر پتھروں کی برسات کی جائے اور اس کو اس وقت تک پتھر مارے جائیں جب تک کہ وہ مر نہ جائے۔ اللہ کا ارشاد ہے، جب ایسا کیا جائے تو وہاں ایک ایمان والوں کی جماعت بھی ہونی چاہیے۔ یہ سزا دونوں مرد اور عورتوں کے لیے برابر مقرر کی گئی۔ جب یہ سزا کسی عورت کو دی جائے تو اس کے کپڑوں کو باندھ دیا جائے تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو۔ یہ سب اس لیے کیا جائے کہ عورت کا پردہ قائم رہے۔ دین اسلام عصمت و عفت کو بہت اہمیت دیتا ہے، اس کی حفاظت کو ہر چیز سے اہم قرار دیتا ہے۔ اس جرم کی سزا مسلمان کے لیے سخت ترین ہے۔ سورہ بنی اسرائیل میں آتا ہے کہ زنا کے قریب مت جاؤ، بلا شبہ وہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ قرآن پاک کی اس آیت مبارکہ میں زنا کرنے سے سختی سے روکا گیا ہے، بلکہ زنا کے پاس جانے سے بھی سختی سے منع کیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے ایک دفعہ آقا دو جہاں سے دریافت کیا، یا رسول اللہ، دنیا میں سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ کہ تم اللہ کے علاوہ کسی اور کو اپنا خدا مانو، یعنی کہ شرک کرو۔ میں نے دریافت کیا، یا رسول اللہ، اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اس ڈر سے اپنی اولاد کو ختم کر دو کہ تمہارے پاس اس کو کھلانے کے لیے کچھ نہیں، بلکہ انسان کو رزق دینے کی ذمہ داری تو اللہ نے خود لی ہے۔ اس کے بعد میں نے پھر سے پوچھا، یا رسول اللہ، اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ آپ نے فرمایا، اس کے بعد بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اپنے محلے میں کسی دوسرے مرد کی بیوی کے ساتھ بدکاری کرو۔ اسلام کے شروع میں مسلمانوں کے لیے زنا کی سزا یہ مقرر کی گئی تھی کہ شادی شدہ بندے کو ساری زندگی گھر میں کسی کمرے میں بند کیا جائے، اور اگر کوئی کنواری لڑکا یا لڑکی زناکار ہو تو اس کو زنجیروں میں باندھ دیا جاتا تھا، یا پھر ان کو کوئی چھوٹی موٹی سزا دے کے معاف کر دیا جاتا۔ قرآن کریم میں اللہ پاک فرماتا ہے، اور جو عورتیں زنا کریں تو ان پر 4 مردوں کی گواہی طلب کرو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو ان عورتوں کو گھروں میں بند کر دو تا وقت ان کو موت آ جائے، یا پھر اللہ ان کے لیے راستہ بیان کر دے۔ اور تم سے جو لوگ زنا کریں تو تم ان کو ڈانٹ ڈپٹ کر ایسی اذیت پہنچاؤ، بس اگر وہ توبہ کر لیں اور ٹھیک ہو جائیں تو ان کو کچھ نہ کہو، بے شک اللہ پاک توبہ کو قبول کرنے والا اور بہت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اس بدکاری سے بچائے رکھے۔ آمین ثم آمین۔